वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वअक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़काह वअक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना। मेरे महतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, आज की वीडियो में बात करनी है ज़कात को लेकर। ज़कात के शरई हुक्म क्या है, शरई हैसियत और इसके ताल्लुक़ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान क्या है। दोस्तों, अभी जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ी, इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि नमाज़ कायम करो और ज़कात अदा करो। और इसी आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आगे चल कर फरमाता है, अगर इस चीज़ को तुम अदा करोगे तो इसका अज्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक बेहतरीन पाओगे। दोस्तों, हमें मालूम होना चाहिए कि ज़कात इस्लाम के अरकान में से एक अहम रुकन है और जिसकी फ़र्ज़ियत का इनकार करना, जिसकी फ़र्ज़ियत को ना मानना कुफ्र के ज़ुमरे में आता है। दोस्तों, ज़कात के लुग़वी माने यानी डिक्शनरी के अतबार से लफ्ज़ी माना आप कह सकते हैं। ज़कात के माना आते हैं पाकीज़ा करना या परवान चढ़ाना, यानी अपने माल को पाकीज़ा करना। और इसका बुनियादी मकसद क्या है, यानी जो हम ज़कात अदा करते हैं इसका बुनियादी मकसद, फंडामेंटल तो मकसद है आखिर क्या है। ज़कात का बुनियादी मकसद है गरीबों की इमदाद करना, गरीबों का हेल्प करना, गरीबों की मदद करना और ख़ुद अपने आप को माशरती सोसाइटी तौर पे, माशरती तौर पे, कबायली तौर पे फलाह व बहूद में यानी कामयाबी और तरक्की में साहिब सरवत यानी मालदार लोगों का हिस्सा शामिल करना, यानी जो साहिब नसाब है उनका हिस्सा इन गरीबों की तरक्की, इन गरीबों की फलाह में उनके हिस्सा को शामिल करना है। और दोस्तों, ज़कात का मकसद मुस्तहिक लोगों तक, जो इसके मुस्तहिकीन है उन तक माल को पहुँचाना है। ज़कात इस्लाम का तीसरा अहम रुकन है जिसके माना मैंने बताया कि पाकीज़गी और बढ़ने के हैं। दोस्तों, पाकीज़गी से मुराद क्या है? पाकीज़गी से मुराद ऐसी माली इबादत है जो हर साहिब नसाब पे अपना माल का 40वां हिस्सा यानी अपने माल के 2.5% का निकालना है। तो मालूम क्या हुआ बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कि ज़कात क्या है। ज़कात एक ऐसी माली इबादत है, हर साहिब नसाब यानी मालदार, जो शरीयत के निगाह में जो मालदार है, जो साहिब नसाब हैं, उन पे माल का 40वां हिस्सा यानी 2.5% निकालना फ़र्ज़ है। और इस रकम को, इन पैसों को नादार, गरीब, यतीम, मुस्तहिकीन लोगों तक पहुँचाना है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है वअक़ीमुस्सलाह व आतुज़्ज़काह कि नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। इस आयत करीमा से ज़कात की फ़र्ज़ियत का सबूत मिलता है। जिसकी फ़र्ज़ियत का सबूत आयत करीमा से बिल्कुल वाज़ेह हो जाए, उसका इनकार करना कुफ्र के ज़ुमरे में शामिल होना है। अब दोस्तों, बात करनी है कि ज़कात किन पे वाजिब है, कौन लोगों को ज़कात देना है, किन पे ज़कात का निकालना, अपने माल का 40वां हिस्सा 2.5% का निकालना वाजिब है, ज़रूरी है, फ़र्ज़ है। आखिर वो कौन लोग हैं? जब ये चीज़ वाज़ेह हो गया कि ज़कात क्या है, उसका शरई हुक्म क्या है, क्या वाजिब है, सुन्नत है, आखिर क्या है, तो इसके बाद यह भी मालूम होना चाहिए कि ज़कात किन लोगों पे वाजिब है, उसका निसाब क्या है। दोस्तों, हमें मालूम है कि ज़कात के लिए साहिब निसाब का होना ज़रूरी है। साहिब निसाब किसे कहते हैं? साहिब निसाब कौन लोग हैं? सबसे पहले ज़कात वाजिब होने के लिए उस पर साल का गुजरना, साल का गुजरना। तो जिस रोज़ किसी आकिल बालिग मुसलमान के पास अक़ल से मालूम हुआ कि किसी मजनून पे, किसी पागल पे ज़कात वाजिब नहीं है, और बालिग से मालूम हुआ कि किसी नाबालिग पे ज़कात वाजिब नहीं है, और मुसलमान से मालूम हुआ कि किसी गैर मुस्लिम, नॉन मुस्लिम पे ज़कात वाजिब नहीं है, तो ये शरात है कि माल पे साल का गुजरना, आकिल होना, अक्लमंद, जिसके पास अक़ल हो, समझ हो, यानी वो मजनून पागल ना हो, बालिग होना और मुसलमान होना। दोस्तों, जिस रोज़ किसी आकिल बालिग मुसलमान के पास ज़रूरत से ज़ायद निसाब के बक़द्र, ज़रूरत से ज़ायद निसाब के बक़द्र माल, जो कि सोना है, चांदी है, नकदी कैश रकम हुआ या माल तिजारत, ये चीज़ उसके पास जमा हो जाए जिस दिन भी, और उस पर साल का गुजर जाए यानी 1 साल हो जाए, और साल का गुजरना शमसी हिसाब से नहीं है बल्कि क़मरी हिसाब से, तो तकरीबन 355 या 56 दिन होते हैं। दोस्तों, ऐसा शख्स शरअन साहिब निसाब कहलाएगा, जिस पर ज़कात का देना वाजिब होगा। तो जिस दिन आकिल बालिग मुसलमान के पास ये चीज़ हो जाए यानी निसाब के बक़द्र माल मौजूद हो, आकिल बालिग मुसलमान के पास निसाब के बक़द्र माल जिस दिन आ जाए, और माल कौन कौन से हैं? सोना, चांदी, नकदी यानी कैश रकम के शक्ल में, या माल तिजारत, जिस दिन भी आ जाए उस दिन से दिन शुमार होगा और उस पर साल गुजर जाए तो वह शख्स साहिब निसाब कहलाएगा, उस पर ज़कात का देना वाजिब होगा। फ़िक़ही इस्तिलाह में जैसा कि मसाइल हम जहाँ भी आज के जो सोशल मीडिया दौर है, या हम ज़कात के लिए जब किताब को खंगालते हैं, देखते हैं, तो वहाँ पे हर जगह यही मिलता है, सोने के शक्ल में या चांदी के शक्ल में, कहीं भी रकम के शक्ल में नहीं मिलेगा कि कितना रकम होना चाहिए, अमाउंट के शक्ल में नहीं मिलेगा कितना अमाउंट होना चाहिए आपके पास जिस पे ज़कात वाजिब होगा। दोस्तों, हमें दोनों चीज़ को जानना चाहिए, ज़ेवरात के शक्ल में भी और रकम की शक्ल में भी, कि हमारे पास कितने रकम होंगे, कितने ज़ेवरात होंगे तो हम पे ज़कात वाजिब होगा। दोस्तों, ज़कात के निसाब हमें मालूम है
بالکل عوام میں یہ چیز مشہور ہے، 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی، 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی یا 52.5 تولہ چاندی کے بقدر رقم یا مال تجارت کا ہونا ہے۔ اور دوستو اس نصاب پہ سال بھی گزر جائے تو دوستو زکوٰۃ کی ادائیگی فرض ہو جاتی ہے۔ اس کو آپ دوسرے طریقے سے اس طرح سمجھ سکتے ہیں، بالکل آسان لفظوں میں، آسان سنٹنس میں، اگر کسی کے پاس صرف سونا ہے تو 7.5 تولہ سونا، اور صرف اگر چاندی ہے تو 52.5 تولہ چاندی، یا دونوں میں سے سونا چاندی میں سے کسی ایک کی مالیت، یعنی سونا چاندی میں سے کسی ایک کی مالیت کے برابر نقدی کیش کے شکل میں رقم ہو یا مال تجارت ہو، یا یہ سب ملا کر یا ان میں سے بعض ملا کر، سونا چاندی مال تجارت کیش نقدی کے شکل میں، یا تمام ملا کر یا ان میں سے بعض ملا کر مجموعی مالیت چاندی کے نصاب کے برابر بن جاتی ہے۔ چاندی کا جو نصاب ہے یعنی 52.5 تولہ چاندی کا جو نصاب ہے اتنی بن جاتی ہے ان تمام کو ملانے کے بعد یا ان میں سے بعض کو ملانے کے بعد۔ دوستو ایسے شخص پہ اگر سال گزرتا ہے، یعنی تمام مال کو جو بھی شکل ہے، سونا چاندی مال تجارت کیش نقدی جو رقم ہے، ان تمام کو ملانے کے بعد جو چاندی کا جو نصاب ہے 52 تولہ چاندی، 52 تولہ چاندی کا جو نصاب ہے اس کے بقدر آپ کی مالیت بنتی ہے تو آپ پہ زکوٰۃ واجب ہو جائے گی۔ اب اس کے بعد دیکھا جائے گا سال کا گزرنا، سال گزر جاتا ہے تو آپ پہ زکوٰۃ کا دینا واجب ہوگا۔ یہ بات ہمیں واضح طور پہ معلوم ہونا چاہیے کہ زکوٰۃ کا جو نصاب ہے صرف 7.5 تولہ سونے پر اس وقت ہے جب کسی اور جنس میں سے، یعنی جو دوسرے جنس ہے مال تجارت کیش، اس سے آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو، تب یہ سونے کا نصاب کا حساب کیا جائے گا، اس حساب سے آپ کو نکالنا ہوگا۔ لیکن دوستو آج کے دور میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کے پاس کچھ بھی رقم نہ ہو، 1 روپیہ بھی نہ ہو، 2 روپیہ بھی نہ ہو۔ اب ایسے شکل میں آپ کے پاس سونے کے علاوہ دوسرے جنس کے مال بھی موجود ہیں، تب ایسے شکل میں آپ کو جو چاندی کا جو نصاب ہے اس کے حساب سے زکوٰۃ کا جو فرضیت ہے دیکھا جائے گا۔ یعنی سونا آپ کے پاس موجود ہے، پھر اس کے ساتھ آپ کے پاس کچھ دوسرا رقم ہے، کیش کے شکل میں ہو یا چاندی کے شکل میں ہو یا مال تجارت کے شکل میں ہو، کچھ بھی موجود ہے، تب ایسی صورت میں جو زکوٰۃ کا فرضیت کا حساب ہوگا، جو زکوٰۃ کا فرضیت کا مدار ہے وہ 52.5 تولہ چاندی کے مالیت پہ ہوگا۔ یعنی دیکھا جائے گا کہ 52 تولہ چاندی کا جو نصاب ہے اس کا مارکیٹ میں دام کتنا ہے، اپنے حساب سے اپنے مارکیٹ میں پتہ کریں گے کہ 52 تولہ چاندی کا دام کتنا ہے۔ اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو چاندی سونے کے جو مارکیٹ کے ریٹ ہیں گھٹتے بڑھتے رہتے ہیں۔ دوستو آپ خلاصہ طور پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ زکوٰۃ آج کے دور میں جو بھی آپ کو دیکھنا ہے کہ میرے پاس کتنا رقم ہے، ان تمام رقم کو یعنی کیش کے شکل میں ہو، مال تجارت کے شکل میں ہو یا سونے کے شکل میں ہو، ان تمام کو دیکھیں گے کہ جو چاندی کا نصاب ہے اگر اتنا ہو جاتا ہے تو آپ پہ زکوٰۃ واجب ہوگا۔ اب اس پہ سال کا گزرنا ہوگا، سال گزر جائے گا تو زکوٰۃ آپ کو دینا ضروری ہے، واجب ہے۔ موٹے طور پہ آج کے دور میں ایسا کہ مجھے معلوم ہے جو چاندی کا نصاب ہے 52 تولہ چاندی کی جو قیمت ہے آج کے دور میں تقریباً 50,000 کے آس پاس ہے، یعنی 50,000 کے بقدر جو یہ نصاب ہے 52 تولہ چاندی کی قیمت آج کے دور میں 50,000 کے قریب بنتے ہیں۔ لیکن آپ اپنے حساب سے آپ اپنے مارکیٹ میں پتہ کر سکتے ہیں کہ چاندی کی ریٹ کیا ہے۔ مثال کے طور پہ 52 تولہ چاندی کی قیمت پتہ کرتے ہیں تو 50,000 ہے۔ اب 50,000 جو رقم ہے اس رقم پہ آپ کے جو اخراجات ہیں، بجلی بلب اور جو گھر کے ضروری سامان ہے، اخراجات کے علاوہ آپ کے پاس 50,000 رقم بچتا ہے اور اس رقم پہ سال گزر جاتا ہے تو آپ پہ زکوٰۃ کا دینا واجب ہے۔ دوستو یہ زکوٰۃ کے موٹے موٹے مسائل ہیں جو کہ جن کو جاننا کافی اہم ہے، ضروری ہے۔ آج کے دور میں جو زکوٰۃ کے مسائل ہیں اس سے لوگوں کی ناواقفیت دیکھی جا رہی ہے، لوگ اس سے نہ بلد ہیں نہ آشنا ہیں، ان کو معلوم نہیں ہے زکوٰۃ کب دینی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔